अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वहाब हमदा। उम्मीद करता हूं सभी दोस्त ठीक होंगे और बेहतरीन हाल में होंगे। तो चलते हैं आज की मज़ेदार वीडियो की तरफ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आपसे कोई कहे कि उसकी ज़िंदगी में कोई गम, तकलीफ़ या इम्तहान नहीं, तो दो ही बातें हो सकती हैं, या तो वो झूठ बोल रहा है या फिर पागल है। अल्लाह ताला का ये कानून है कि वो इंसानों को दुनिया में इम्तहानात से ज़रूर गुजारता है, लेकिन इस पूरे कायनात में बहुत ही कम ऐसे लोग होते हैं जो इन तकालीफ या इम्तहान में पास हो जाते हैं, और सिर्फ एक ही अमल इन लोगों में पाया जाता है और वो सब्र है। वरना तो जितना ज़माना गुजरता जा रहा है, इंसानों की ज़िंदगी से सब्र ख़त्म होता जा रहा है। लेकिन आज की वीडियो में आप एक ऐसे शख्स से मिलने जा रहे हैं जो यकीन करे जिस्म से तो कमज़ोर सा इंसान नज़र आ रहा है, लेकिन इसका वाक़या सुनकर आप इन्हें सब्र का पहाड़ लक़ब देने पर मजबूर हो जाएंगे। और ऐसा हज़ारों में नहीं बल्कि लाखों में से किसी एक इंसान में पाया जाता है। दोस्तों, ये आदमी सूडान का रहने वाला एक गरीब शख्स है जो कहता है कि मेरा एक बेटा और एक बेटी सख्त बीमार हो गए और मैं इन्हें करीब के हस्पताल ले गया। मेरा अल्लाह गवाह है कि मेरे पास कुछ भी नहीं था। इन्होंने मेरे बच्चों को नाक के ज़रिए कुछ कतरे वगैरह पिलाए और मुझे ख़ास दवाई ख़रीद कर लाने को कहा। मैंने लोगों से उधार मांगा, लेकिन किसी ने भी मुझे नहीं दिया। कोई भी मेरी किसी तरह का मदद करने के लिए तैयार ना हुआ। मेरे पास जेब में एक माल्टा ख़रीदने तक के पैसे भी नहीं थे। मैं वापस अपने बच्चों के पास आया और उन्हें देखने लगा। वो बहुत सख्त बीमार थे और उनकी आंखें इधर उधर देख रही थी, लेकिन सिर्फ इन कतरों के अलावा कुछ भी नहीं था, जो असल में इलाज ही नहीं था। दोस्तों, इस शख्स के इंटरव्यू के दौरान इसकी कमीज़ की तरफ आप देखें तो ये भी पटा हुआ है। ये मज़ीद कहता है कि मैं इन्हें इस तरह देखना बर्दाश्त नहीं कर सकता था, इसलिए वहाँ से सिर्फ मदद की तलाश के बहाने निकल पड़ा और मार्केट चला गया ताकि कोई मेरी मदद कर सके, लेकिन किसी ने भी मेरी मदद नहीं की। मैं जब वापस आया तो मेरा बेटा फौत हो चुका था। मैं बाज़ार में लोगों से मदद मांगने गया था ताकि अपने बेटे का गला गीला कर सकूं, लेकिन मैंने वापसी पर अपने बेटे को वफात पाया। मैंने अपने फौतशुदा बेटे को लिया और अपनी अकेली बीवी और बीमार बेटी को अस्पताल में छोड़ दिया। अपने बेटे की लाश को लेकर मैं अपने घर गया और उसे किसी कोने में रख कर बाहर निकला ताकि लोगों से कुछ कर्ज लेकर अपने बेटे के लिए कफन खरीद सकूं और दफना सकूं। मुझे एक शख्स ने कफन के लिए पैसे दे दिए। मुझे एक माल्टे के लिए कोई पैसे देने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन कफन के लिए पैसे मिल गए। जब मैं दोबारा अपनी बीमार बेटी से मिलने गया तो तब तक वो भी वफात पा चुकी थी। मैंने दोनों को एक ही दिन में दफनाया। और आप यकीन करें कि इस वीडियो के रिकॉर्डिंग के दौरान मेरे पास अब भी खाने के लिए कोई पैसे नहीं। लेकिन दोस्तों, इसका अगला जुमला आप खुद सुन लें कि इतनी तकालीफ के बाद भी कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने लोगों को मदद के लिए बुलाया, क्योंकि मैं खुद भी बीमार था। मैं इन्हें अकेले दफना नहीं सकता था, तो अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने मेरी मदद की। ये मेरी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल वक्त था। इतनी तकलीफ के बाद भी कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी ये बात शायद अल्लाह के दरबार में पहाड़ों से ज़्यादा भारी हो। आप भी सुन लें। المرأة مو ماكلة، الأولاد التانيين مو ماكلوا. الحمد لله رب العالمين. صبيحة بكرة يعني أنا شلت الهدام اللي بيلبسوه، شفت كيف وراقمت الناس. इसके बाद ये खुशकिस्मत इंसान कहता है कि मुझे अब भी मेरी बेटी की वो हालत नज़र आ रही है जब वो शदीद बीमारी की हालत में मुझसे कुछ खाने के लिए मांग रही थी। वो लम्हा अब भी मेरी आंखों के सामने आता है। ये हम में से किसी के साथ भी ऐसा हो सकता है और मेरे साथ ऐसा ही हुआ है। दोस्तों, शायद आप में से कुछ दोस्त मुझसे ये गिला करें कि मैंने इस शख्स को इतने मुश्किलात देखने के बाद भी खुशकिस्मत क्यों कहा। वो इसलिए दोस्तों कि आजकल आप अपना हाल खुद देख लें। मामूली सी तकलीफ़ आ जाए तो अल्लाह से गिले शिकवे शुरू कर देते हैं। महंगाई मार्च करते हैं कि टमाटर और प्याज महंगा हो गया। और यकीन करें कि अगर आज कोई यहूदी भी आकर पेट्रोल 15-20 रुपए सस्ता कर दे, आप यकीन करें कि पूरा पाकिस्तान उसी के पीछे भागेगा। दज्जाल तो बहुत दूर की बात, हम ज़र्रे बराबर जितना सब्र भी नहीं कर सकते।
اس شخص میں صبر تھا، جو کچھ اس کی تقدیر میں تھا اس غم کا آنا لازمی تھا، لیکن یہ خوش قسمت انسان تھا کہ اس نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا۔ اللہ قرآن میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 155 میں فرماتا ہے کہ ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک سے، پیاس سے، مال و جان سے اور پلوں کی کمی سے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دو، جنہیں جب مصیبت آتی ہے تو کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو خود اللہ کی ملکیت ہے اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ اسی سورت کی 214 نمبر آیت میں اللہ فرماتا ہے کہ کیا تم گمان کیے بیٹھے ہو کہ جنت چلے جاؤ گے، حالانکہ اب تک تم پر وہ حالات نہیں آئے جو تم سے پہلے اگلے لوگوں پر آئے تھے، انہیں بیماریاں اور مصیبتیں پہنچی اور جھنجھوڑے گئے۔ دوستو، اللہ اپنے کلام میں سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 2 میں پھر فرماتا ہے کہ کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کے صرف اس دعوے پر کہ ہم ایمان لائے ہیں، ہم انہیں بغیر آزمائے ہوئے ہی چھوڑ دیں گے۔ اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جامع ترمذی کی حدیث نمبر 2560 بھی سن لیں، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت اور جہنم کو پیدا کیا تو جبرائیل علیہ السلام کو جنت کی طرف بھیجا اور کہا کہ جنت میں اور ان کے رہنے والوں کے لیے ہم نے جو کچھ تیار کیا ہے اسے دیکھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام آئے اور جنت کے حال احوال دیکھا اور پھر اللہ کے پاس واپس آ کر کہنے لگے کہ اے اللہ، تیری عزت کی قسم، جو بھی اس کے بارے میں سن لے اس میں ضرور داخل ہوگا۔ پھر اللہ نے حکم دیا تو وہ ناپسندیدہ اور تکلیف دہ چیزوں میں گھیر دی گئی، اور اللہ نے کہا کہ اس کی طرف دوبارہ جاؤ اور اس میں ہم نے جنتیوں کے لیے جو کچھ تیار کیا ہے وہ دیکھو۔ جبرائیل علیہ السلام دوبارہ گئے تو واپس آ کر عرض کیا کہ اے اللہ، مجھے اندیشہ ہے کہ اس میں کوئی بھی داخل نہیں ہوگا۔ پھر اللہ نے کہا کہ جہنم کی طرف جاؤ اور جہنم کو اور جو کچھ جہنمیوں کے لیے تیار کیا ہے وہ دیکھو۔ جبرائیل علیہ السلام جب جہنم جاتے ہیں اور وہاں کے حالات دیکھتے ہیں کہ جہنم کا ایک حصہ دوسرے حصے پر چڑھ رہا ہے، تو وہ اللہ کے پاس آئے اور کہنے لگے اے اللہ، تیری عزت کی قسم، اس کے بارے میں جو بھی سن لے وہ اس میں داخل نہیں ہوگا۔ پھر اللہ نے حکم دیا تو وہ شہوات سے گھیر دی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دوبارہ جاؤ۔ جبرائیل علیہ السلام دوبارہ گئے اور دیکھا تو واپس آ کر عرض کیا یا اللہ، تیری عزت کی قسم، مجھے ڈر ہے کہ اس سے کوئی نجات نہیں پائے گا بلکہ اس میں داخل ہوگا۔ دوستو، ایک اور خوبصورت حدیث جو میں نے ایک عالم سے سنی تھی وہ آپ سن لیں، اور اس حدیث کے سننے کے بعد آپ کو اس شخص کی قیامت کے دن کے سٹیٹس کا پتہ چل جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک انسان کے ترازو میں پہاڑوں جتنے اعمال لاد دیے جائیں گے، تو وہ کہے گا کہ یا اللہ، میں نے دنیا میں تو کبھی بھی اتنے سارے نیک اعمال نہیں کیے۔ تو اسے بتایا جائے گا کہ یہ وہ تمام تر تکالیف تھی جو دنیا میں تم پر آئے تھے، اس لیے اس شخص کو میں خوش نصیب سمجھتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی اعلیٰ درجے کا صبر عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں وہ تمام تکلیفیں اور امتحانات جو ہماری زندگی میں آئیں گے ان پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو بہت ہی اچھی تھی اور بہت ہی زیادہ سبق آموز تھی۔ اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں ہر حال میں، ہر مشکلات میں صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے، کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہہ دیا ہے کہ صبر کرنے والوں کو بہت ہی زیادہ نیکیاں دی جائیں گی آخرت والے دن، تو ہمیں صبر کا دامن کبھی بھی نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اور ویڈیو بہت ہی زیادہ اچھی تھی، بہت ہی زیادہ سبق آموز تھی، اور ہمیں تو بہت ہی زیادہ پسند آئی۔ اگر آپ کو بھی یہ ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک، سبسکرائب اور کمنٹ کر دیجئے، آپ کا تھینکس ہوگا۔